सियासी पार्टियों एक दूसरे पर इल्जामात लगा रहे हैं। ये तनाज़ा और इसके फरीक कौन है? ड्रीम सिटी के हवाले से दरो दीवार थे वो तोड़ दिए। आफ्ताब कंपनी पर इन्होंने FIR भी। ड्रीम सिटी ड्रीम असगर पार्टी का पुरअमन नहीं रही और के असल मालिक खारियां भी रहे। कायरा खानदान पुरअमन शहर है और कायरा बरादरान के कब्जा लेने के लिए 3 पुलिस वाले शहीद भी हो गए। चौधरी जाफर इकबाल साहब कोई अच्छा फैसला नहीं था, उन ठंडा करें। सियासी लड़ाइयाँ हैं, नहीं लड़नी चाहिए। ड्रीम सिटी हाउसिंग NOC था। ये ड्रीम सिटी एक नेमत बन सका कर मसाइल पैदा कर दी कि 1 इंच भी हम नदीम असगर कायरा साहब की कब्जा किया तो हम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाक न्यूज़ के स्टूडियो से मैं हूं बशारत लोधी। प्रोग्राम है लाइव विद बशारत लोधी, करंट अफेयर का टॉक शो। आज हम बात करेंगे खारियां में सूरत हाल कुछ कशीदा है। सियासी पार्टियों के लोग रहनुमा एक दूसरे पर इल्ज़ामात लगा रहे हैं। ये क्या मामला है और वहाँ महाजराई क्यों हो रही है? एक निजी हाउसिंग सोसाइटी ड्रीम सिटी हाउसिंग सोसाइटी के नाम से GT रोड पर बन रही थी, उसे रुकवा दिया गया है। उस रुकवाने के पीछे इंतज़ामिया ने रोका है। कौन है और ये तनाज़ा क्या है, इशू क्या है और इसके फरीक कौन हैं? हमारे साथ वीडियो लिंक के ज़रिए मौजूद हैं 2 ऐसे शख्सियात जो गैर जानिबदार भी हैं और वो चाहती हैं कि खारियां का अमन उसी तरह कायम रहे और चीज़ों को मेरिट की बुनियाद पर रिजॉल्व करने की कोशिश की जाए। हमारे साथ मौजूद हैं खारियां प्रेस क्लब के साबिक सदर जनाब ज़मान आसन साहब और मेरा अपना खारियां वेलफेयर ट्रस्ट है उसके सदर जनाब ज़ुबैर रज़ा खां साहब। मैं दोनों मेहमानों को खुश आमदीद कहता हूँ। जी ज़ुबैर साहब, आगाज़ आपसे करते हैं कि ये इशू है क्या? हमारे नाजरीन की आगाही के लिए बताइएगा कि ये इशू क्या है, इसके फरीक कौन है? जी, मैं सबसे पहले पाक न्यूज़ के तमाम इंतज़ामिया और चेयरमैन इजाज़ हसन जान साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने इज़हार ख्याल के लिए मुझे मौका फराहम किया। गुज़श्ता चंद हफ्ते पहले एक इशू सामने आया ड्रीम सिटी के हवाले से कि इंतज़ामिया ने जाकर ड्रीम सिटी के जितने दरो दीवार थे वो तोड़ दिए। तो जब ये मामला हाईलाइट हुआ, सोशल मीडिया की ज़ेनत बना, तो मालूम हुआ कि इंतज़ामिया ने चौधरी नदीम असगर कायरा साहब के बिहाफ पे जाकर उधर कार्रवाई करवाई है और उधर ड्रीम सिटी को नुकसान पहुँचाया और उसे रुकवाने के लिए दफ्तर वगैरह सील किए हैं। तो जब ये मंजर पर चीज़ें आई तो पता चला कि नदीम असगर कायरा साहब किसी पार्टी के साथ जो इन्होंने सालसी का किरदार अदा कर रहे थे किसी वक्त में, उनके बिहाफ पे इन्होंने इंतज़ामी मामलात को लेकर आगे बढ़े और सियासी अरसूख दिखाते हुए ड्रीम सिटी को रुकवाने की कोशिश की, जिस पर इन्होंने इंतज़ामिया के बलबूते पर स्टे तो करवा दी और साथ ही आफ्ताब कंपनी पर इन्होंने FIR भी कटवा दी, जो कि एक बेबुनियाद FIR थी चौधरी आफ्ताब अशरफ गोंदल पर और उनकी कंपनी पर। और इसके साथ ही एक सोशल मीडिया पर तूफान बर्पा हो गया और अहले इलाका की जानब से भी इस अमल पर तशवीश का इज़हार करते हुए अहले इलाका ने भी आवाज़ बुलंद कर दी और ये मामला शिद्दत इख्तियार करना शुरू कर गया। और अभी तक नदीम असगर कायरा साहब की जानब से कोई भी मौक़िफ़ सामने नहीं आया और ड्रीम सिटी की इंतज़ामिया का कहना है कि ड्रीम सिटी में नदीम असगर पार्टी का किसी भी बंदे का एक मरला भी इधर नहीं, बिलखसूस नदीम असगर कायरा साहब का एक मरला भी इधर नहीं, और ये हमें ब्लैकमेल कर रहे हैं कि आप हमें इस सोसाइटी में पार्टनरशिप दें या इस सोसाइटी में कुछ हिस्सा दें, जिसकी बुनियाद पर ये मामलात मज़ीद गमगीन होते जा रहे हैं। और आज भी खारियां की ये फ़ज़ा पुरअमन नहीं रही और खुदा न हस्ता किसी बड़े सानिया का इंतज़ार कर रही है। तो मेरा अपना खारियां के प्लेटफार्म से हमने सालसी का किरदार अदा करने की कोशिश की, लेकिन अभी तक हम इस सालसी के किरदार में नाकाम रहे हैं। जी जी ज़मान आसन साहब, बताइएगा कि चूँकि हमने जब रिपोर्ट करना होता है तो सुनी सुनाई के बजाय कुछ ऑथेंटिक चीज़ों को ही सामने रख के हम रिपोर्ट करते हैं। आप इस सारे इशू को किस तरह देखते हैं? क्या पस मंज़र है इस सारे इशू का? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले पाक न्यूज़ के इंतज़ामिया और चेयरमैन चौधरी एजाज हुसैन साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उनसे से मुझे अपने ख्यालात के इज़हार का मौका मिला। तो सारी
جو منظر وہ یہ ہے کہ یہ رقبہ روڈ وہاں پر یہ جی ٹی روڈ پر رقبہ، اس کے اصل مالک ہے عرفان کی صاحب جو تعلق رکھتے ہیں، بعد میں شامل ہوئے علی صاحب جو گرالی سے ہیں۔ تو یہ متنازعہ چیز اس میں سامنے آتی ہے کہ جو راشد کرما صاحب ہیں جو ٹی ایم او کھاریاں بھی رہ چکے ہیں، انہوں نے 10 کنال رقبہ ان کے پاس انہوں نے خریدا۔ ایک وہاں کے مقامی فرد ہیں محمد اکرم تھپلا سے۔ زمان صاحب یہ کب کی بات ہوگی؟ یہ 2003 کی بات ہے جی۔ اچھا 2003 میں خریدا۔ اس کے بعد ہاں اس کے بعد جب کہ تحصیل ناظم بھی یہاں پر رہے ہیں، اس کے بعد یہ مسئلہ بڑھتا گیا اور فریقین آپس میں کچھ مل بیٹھ نہ سکے، تو پھر یہ بعد میں مقدمے بازی تک چلا گیا۔ میرا خیال ہے غالباً 2013 کو اس پر جو مقدمہ چلنا شروع ہوا، تو اس میں کنال جو زمین ہے اور اس کے بعد میں جو اس کا قانونی کاروائی اور جو ایگری وغیرہ بھی ہوئے، اس میں چودھری ندیم اصغر قاہرہ صاحب کے طور پر سامنے آئے۔ ان کا کہنا ہے کہ خالص کے طور پر سامنے ہوں اور میں اچھا معاملات حل ہوں، اور ابھی اس پر چودھری یا ان کے بھائی نے تو کوئی موقف نہیں دیا، لیکن چودھری ندیم قاہرہ صاحب کا موقف بھی آ چکا ہے کہ ہماری ان سے پرانی مقدمے بازی چل رہی ہے جو ابھی تک زیر سماعت ہے، اور اس میں 2022 میں چودھری آفتاب اشرف گوندل صاحب اس میں شامل ہوئے ہیں، اور وہ ایز اے بلڈر کے طور پر سامنے آئے ہیں، اور اس کو ایک درجہ دیا گیا ہے ڈریم سٹی کھاریاں کے نام سے۔ ابھی ان کے روز پہلے 18 جولائی کو اس کا ایک افتتاحی تقریب بھی ہوئی ہے۔ تو یہ مثلاً ایک کاروبار اور بزنس، لیکن ابھی میں دیکھ رہا ہوں کہ بلکہ پورا ضلع دیکھ رہا ہے کہ یہ ایک سیاسی رخ اختیار کر گیا، اور جیسا بھائی زبیر کہ سوشل میڈیا پر ایک طوفان مچا ہوا ہے، اور کوئی بندہ اپنی اپنی رائے دے رہا ہے، تو اس سے فضا بھی کافی جو ایک فضا بھی کافی خراب ہوئی ہے۔ تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس پر مل کر زمان صاحب آپ نے کہا کہ یہ سیاسی صورت اختیار کر گیا ہے، تو اس میں سیاسی فریق کون کون سے ہیں؟ سیاسی فریق اس طرح کے قاہرہ خاندان تو آپ کو پتہ ہے لیول پر، اور چودھری آفتاب اشرف گوندل صاحب جو ہے وہ بزنس میں ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح زبیر بھائی نے کہا کہ اس طرح ہمیں جو اسٹیک ان کو مل بیٹھ کر اس ایک طے کرنا چاہیے کہ کھاریاں ایک پرامن شہر ہے اور اس کا امن برقرار رہے۔ جو ہے بزنس کے معاملات ہے، بالکل ہاؤسنگ سوسائٹیز کے معاملات میں اس طرح کے معاملات چلتے رہتے ہیں، لیکن بعض میں سمجھتا ہوں کہ اس کو بھی اگر ایک اوپر جو ہے مطلب خوددار کشی کرنے کی کوشش دوسرے معاملات چلائے جائیں تو یہ اچھی بات نہیں ہے۔ اس کو مل بیٹھ کے جب بھی حل ہونا ہے اس کو مل بیٹھ کے حل چاہیے۔ اور ابھی بھی آج جو ابھی 3:50 ہو گیا اور ابھی 4 بجے ہمارا ایک گروپ ہے، رشید بٹ صاحب ہے جو کشمیر پلازا 2008 میں بڑا کیس مشہور ہوا تھا، اس میں کئی پولیس والوں کی شہادت بھی ہوئی، 3 پولیس۔ ابھی انہوں نے 4 بجے کال دی ہوئی ہے کو کہ وہ احتجاجی ریلی میں شامل ہو، اور اس طرح 5 بجے چودھری ندیم اصغر قاہرہ صاحب کی کھاریاں پریس کلب میں پریس کانفرنس ہے۔ تو اس طرح کے معاملات ابھی جو شروع ہو گئے، یہ میں سمجھتا ہوں کہ نہیں ہونے چاہیے، اور آخر کار اس کا معاملہ اسی طرح ہوگا کہ اس پہ مل بیٹھے اور شہر کے سٹیک ہولڈر بھی اس میں اپنا کردار ادا کریں۔ جی زمان صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ کا یہ جو کشمیر پلازا والا ایشو ہے، اور جس میں آپ کہہ رہے ہیں کہ انجمن تاجران وہاں کی وہ بھی ایکٹیو ہوئی ہے اور انہوں نے احتجاج کی کال دی ہے، وہ کیا ایشو تھا؟ اس پر ذرا تھوڑا سا بتائیے۔ اس پر قبضہ پہلے بھی اور ابھی بھی رشید باٹے کا یہاں کا ہے، ان کا ہے۔ یہ مین کچہری کے ساتھ ایک کشمیر چھوٹا سا پلازا ہے، تو وہاں پر 2008 میں قاہرہ برادران کے جو مطلب
वो गया था वहाँ पर शायद कब्जा लेने के लिए, वहाँ पर एक सादम की शक्ल बन गई और मकामी पुलिस भी पहुंच गई और उसमें 3 पुलिस वाले शहीद भी हो गए थे। तो बाद में ये मसला मेरा ख्याल है को राजा सारा को मामला तय पा गए थे और तकरीबन हल हो गया था। लेकिन अभी जब ये दो मामला उठा है 2 हफ्ते, तो अभी वो भी साथ ही इसके जा गया और साहब ने इस सिलसिले में मीडिया को भी कोई तफसील ला दी कि हमारा केस हाई कोर्ट में चल रहा है और अभी जो है दोबारा जो है आज उन्होंने शहर में एहतजाज की कॉल भी दी हुई। जी, यहाँ एक थोड़ा सा छोटा सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद हम इस इश्यूज के मुख्तलिफ पहलुओं पर मजीद बात करेंगे। एक छोटा सा ब्रेक। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पाक न्यूज़। पाकिस्तान की आवाज़ पाक न्यूज़ ने अपनी बाकायदा नशरियात का आगाज़ कर दिया है। पाकिस्तान के किसी भी इलाके, गुजरात और इसके गिरदोनवा के इलाकाई मसाइल के हल के लिए पाक न्यूज़ बनेगा आपकी आवाज़। पाक न्यूज़ उठाएगा जुल्म के खिलाफ आवाज़। पाक न्यूज़ आपके मसाइल को हुक्काम बाला तक पहुँचाएगा। पाक न्यूज़ का अज़्म है कि वो अपने नाजरीन को बाखबर रखते हुए मुस्तनद खबरें और गैर जानिबदार तज्ज़ियों के साथ साथ शऊर और आगाही फराहम करता रहेगा। अगर आपके इलाके में करप्शन, लाकानूनियत या गैर ज़रूरी सरगर्मियाँ हो रही हैं तो हम बनेंगे आपकी आवाज़ और आपकी आवाज़ पहुँचाएंगे हुक्काम बाला तक। अगर आप समझते हैं पाक न्यूज़ का हिस्सा बनकर आप मसाइल का हल तलाश करने में अपना किरदार अदा कर सकते हैं तो अभी हमारे नंबर्स पर रब्ता करें। चेयरमैन एजाज हुसैन जान की काविशों, इंतहाई लगन, मेहनत, पाक न्यूज़ पाकिस्तान की आवाज़। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पाक न्यूज़। पाकिस्तान की आवाज़ पाक न्यूज़ ने अपनी बाकायदा नशरियात का आगाज़ कर दिया है। पाकिस्तान के किसी भी इलाके, गुजरात और इसके गिरदोनवा के इलाकाई मसाइल के हल के लिए पाक न्यूज़ बनेगा आपकी आवाज़। पाक न्यूज़ उठाएगा जुल्म के खिलाफ आवाज़। पाक न्यूज़ आपके मसाइल को हुक्काम बाला तक पहुँचाएगा। पाक न्यूज़ का अज़्म है कि वो अपने नाजरीन को बाखबर रखते हुए मुस्तनद खबरें और गैर जानिबदार तज्ज़ियों के साथ साथ शऊर और आगाही फराहम करता रहेगा। अगर आपके इलाके में करप्शन, लाकानूनियत या गैर ज़रूरी सरगर्मियाँ हो रही हैं तो हम बनेंगे आपकी आवाज़ और आपकी आवाज़ पहुँचाएंगे हुक्काम बाला तक। अगर आप समझते हैं पाक न्यूज़ का हिस्सा बनकर आप मसाइल का हल तलाश करने में अपना किरदार अदा कर सकते हैं तो अभी हमारे नंबर्स पर रब्ता करें। चेयरमैन एजाज हुसैन जान की काविशों, इंतहाई लगन, मेहनत, पाक न्यूज़ पाकिस्तान की आवाज़। The power of dreams.
लाइव विद बशारत लोधी में वेलकम बैक। जमान साहब, पिछले दिनों मुस्लिम लीग नून के साबिक कैबिनेट ने चौधरी जाफर इकबाल साहब का एक इंटरव्यू भी चला और उसमें उन्होंने बराह रास्त इल्ज़ामात लगाए चौधरी नदीम असगर कायरा पर और किसी न किसी हद तक चौधरी कमर जमान कायरा पर भी। उस हवाले से क्या उसने इस सारी की सारी सूरत हाल को मजीद बिगाड़ा है या कुछ सुलझाव की कैफियत पैदा हुई है? मैं समझता हूँ कि ये कोई अच्छा फैसला नहीं था उनका। अगर उन्होंने सियासी, जब इलेक्शन है और सियासी जुलूस होते हैं तो वहाँ पर इस तरह की बातें की, फिर सियासी धड़े एक दूसरे पे इल्ज़ामात भी लगाते हैं, लेकिन यहाँ पर ये मामला मैं समझता हूँ इसको मजीद बहस बनना है। अगर ये सारे मुखलस हैं तो इन्हें कोशिश करनी चाहिए कि इस आग को ठंडा करें, वो अफ्रीकैन को आपस में बटे और कोशिश करें मामला जो है अफाम तफहीम से हल हो जाए, मजाक हो जाए। लेकिन मैं समझता हूँ कि अपनी जो आपकी अपने मौक़िफ़ हैं या सियासी लड़ाइयाँ हैं वो इस इशू पर नहीं लड़नी चाहिए, किसी का भी कोई मसला है। ज़मान हसन साहब, आपकी इत्तलात क्या है? क्या जो ड्रीम सिटी हाउसिंग सोसाइटी है इनके पास एनओसी था? क्या ये सारे जो लॉज हैं उनको फॉलो करके कर रहे थे या कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ खामी रह गई है जिसको पॉलिटिकली यूज किया गया है या अपने इंटरेस्ट के लिए यूज किया गया है? जी, इसमें जो है वो अभी तक ड्रीम सिटी इनका काम है और ये सारी एक तरतीब से अपने मामला हल कर रहे हैं। तो अभी तक मेरा ख्याल है वो एक मरहला काम है और जल्दी ये सारे प्रोसेस बिलखुसूस पाकिस्तान में नहीं मुकम्मल होते तो वो दूसरा उनका मौक़िफ़ है ड्रीम सिटी का और एस ग्रुप का कि ये तो ज़िला गुजरात में बहुत से हैं जिनके पास एनओसी या दूसरे मामला भी तक मुकम्मल, तो वो तो सिर्फ बनाया गया ड्रीम को। और बताऊं कि ये चीज़ एक काफी जो है काबिल अफसोस है कि अफ्ताशी को जिनका उनका इंटरनल बिजनेस है उसको इसमें इन्वॉल्व नहीं करना चाहिए और ये FIR काटी गई है, ये आफ्ताब करेंसी वर्ल्ड नामालूम के खिलाफ काटी गई। अगर FIR काट रही हैं तो किसी फर्द वाहिद तो उसके साथ जो भी है ये एक टीम है उनके खिलाफ बाई नेम काटे और ये चीज़ इसमें शामिल नहीं होनी चाहिए। इसको काफी पेचीदा बना दिया गया, पता नहीं क्या वजह है, कोई हमारे पाकिस्तान का सिस्टम ऐसा है या क्या मसाइल है कि एक बिजनेस चलने दे। इस तरफ ये मामला हुआ है, दूसरी तरफ कायरा बरादरान का आने के जा रहे हैं और उन पर कुर्दार कशी की जा रही है। अभी जैसे आपने सवाल में भी ये तो सियासी उनको निशाना बना रहा है, तो ये ना उस तरफ से होना चाहिए ना इस तरफ से। और मैं फिर वही बात करूंगा कि ये मामलात से और एक मुज़ाकरात की टेबल पर बैठकर ये मसाइल हल करने चाहिए। तो ज़मान साहब, क्या जो जाफर इकबाल साहब ने सपोर्ट किया है ये ड्रीम सिटी को या ये उनको एक पॉलिटिकल कनेक्शन इनका मौजूद है आपस में, आफ्ताब साहब का और जाफर साहब का? नहीं, आफ्ताब साहब का इतना के साथ कनेक्शन नहीं है। असल में जो अरफान बसवी साहब हैं जो रकबे के मालिक हैं वो डिंगा से तल्लक रखते हैं और वो भी हैं चौधरी जाफर साहब से, चौधरी जाफर साहब के। तो मैं इस तरह अगर वो मतलब बयानबाजी के जरिए मतलब मजीद बगाड़ के बजाय अगर जाफर साहब की देखें ना, गवर्नमेंट है अभी मुस्लिम लीग नून की, उनका प्राइम मिनिस्टर है, पंजाब भी एक किस्म की उनके पास है और वफाक भी। तो अगर वो किरदार अदा कर सकते हैं तो वैसे अगर वो FIR हुई है या दीगर मामला काम का रोका गया तो वो वहाँ पर बैठकर उनका है कि वो अपने मुज़ाकरात के जरिए किसी से बात करके और लिंक करके जो इनको मसाइल को कम कर सकते हैं और ये दोबारा बिजनेस से ये रवान दवा हो। ज़मान साहब, ये जो अनमन ताजरान एहतजाज करने जा रही है और एक बहुत पुराने इशू दोबारा जिंदा करने की कोशिश की जा रही, क्या ये सेटल नहीं हो चुका था? जो वो कश्मीर प्लाजा का इशू था जहां फायरिंग हुई जिसमें
पुलिस वाले शहीद हुए, तो इसमें तो बहुत सारे पॉलिटिकल फिगर्स ने मिल के इसको सेटल कर लिया था। क्या वो अब सेटल्ड इशू है या उसमें कुछ चीज बाकी रहे? जी, पहले तो मैं इसकी तस्दीक कर दूं कि ये अंजुमन ताजरान आज की जाजी रैली नहीं निकाल रही। ये रशीद साहब है, खारियां के मालिक, एक फर्द है और कारोबारी शख्सियत है। वो कश्मीर प्लाजा भी जो है कोई ताल्लुक नहीं है? नहीं, फिलहाल नहीं है उनका, लेकिन उन्होंने कॉल की अंजुमन ताजरान या पूरा शहर उन्होंने कॉल किए हुए कि आए हमारे साथ मिले, हमारा ये है। ठीक। और बकौल उनके जो केस चल रहा है हाई कोर्ट में, की बात ठीक है। मैं समझता हूँ कि हमारे पास तो जो इतला थी हमने वो बात करनी है कि ये डाउन हो चुका था, राजीनामे वगैरह हो चुके थे। अदरवाइज 15 इसके बाद चली है या गिरफ्तारियां हुई हैं, अगर कोई मामला होता तो उसका ज़ाहिर है कुछ ना कुछ तो नजर आना था मीडिया में, मीडिया को नजर आना था, शहरियों को नजर आना था। और दूसरी ये जो है ना, ये अंजुमन ताजरान, ये उन्होंने पूरे शहर को के लिए एहतजाज, पूरे शहर को कॉल किया है। जी जी। अच्छा, ये जो सारा इशू है, इसको दोबारा रिवाइव करने का या उठाने का एक मकसद ये हो सकता है क्या कि नदीम असगर कायरा को प्रेशर में लाया जाए और दोबारा उस इशू को सामने ला के अपने मफादात, अपने मकासद को पूरा किया जाए? आप ये समझते हैं कि ऐसा भी हो सकता है? उन्होंने बेहतर सोचा है कि हमें दोबारा जो है इसको उठाएं, इस मामले को। पहले जो मामला खत्म हो चुका था, आप दोबारा उठाएं और इसको हाईलाइट करें कि उसमें बहुत सारे। जी, जुबैर रजा साहब की तरफ आऊंगा। जुबैर साहब, ये बताइएगा कि ये जो जाहिर है कि कशीदगी है और जो आपका प्लेटफॉर्म है, वहाँ इस प्लेटफॉर्म के जरिए भी आप अपना रोल प्ले कर सकते हैं। आपकी नज़र में क्या इसका हल हो सकता है और सुलह किन ग्राउंड्स पे हो सकती है? जी, मैं बिल्कुल ये कहूँगा कि ये बैठ के बात करने की ज़रूरत है, ना कि ये सोशल मीडिया और हंगामा राई की तरफ लेकर जाएं सिलसिले को। जैसा कि मेरा ये मानना है कि अगर पाकिस्तान में बिजनेसमैन को आज़ादी ना दी गई तो ये पाकिस्तान से अगर बिजनेसमैन भाग गया तो पाकिस्तान तरक्की ना कर पाएगा। मैं आफ्ताब गोंदल साहब की तरफ अगर बात करूँ उनकी जानिब से, तो ये बात यह है कि वो पाकिस्तान में बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट लेकर आ रहे हैं। इस ड्रीम सिटी के हवाले में भी वो एक इन्वेस्टर हैं और वो खारियां शहर को एक खूबसूरत तहसील नुमा एक देखना चाहते हैं कि खारियां शहर भी तरक्की कर सके। ये ड्रीम सिटी खारियां शहर के लिए बहुत बड़ी एक नेमत बन सकती है, लेकिन ये तनाज़े ने आकर मसाइल पैदा कर दिए हैं। और मैं तो ये चाहूँगा कि खारियां के जितने भी मुखलस दोस्त हैं वो इस काम में दखल-अंदाजी करें और ये दोनों फरीकैन को बिठाने की कोशिश करें टेबल पर। और बिलखसूस हमारे इलाके के जो MNA MPs हैं वो किरदार अदा करें और खुदारा ये को बड़ा सानिया क्या न बन जाए और उसकी शक्ल ना इख्तियार कर जाए। और हमें एज आ शहरियों को भी ये चाहिए कि अपना मुस्बत किरदार अदा करें, ना कि कोई ऐसा किरदार अदा करें जिससे ये मामला और गमगीन हो जाए। ड्रीम सिटी एक बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है, इसमें कोई दो राय नहीं। और जो इनके मसाइल बने हुए हैं और उसका इसके साथ एज आ इन्वेस्टर इससे ज़्यादा कुछ नहीं, वो उन्होंने इन्वेस्टमेंट की है। और जो ड्रीम सिटी की इंतजामिया उनका कहना है कि जो हमने नदीम असगर पार्टी के जो लोग हैं उनका जो प्रॉपर्टी है उस पर हमने 1 इंच भी कब्जा नहीं किया हुआ, वो इस ड्रीम सिटी के बिल्कुल बाहर एक साइड पे है और हमने जो भी एरिया कवर किया हमारी ज़ाती मलकियत है। और उनका ये दावा है कि 1 इंच भी हमने अगर कोई साबित कर दे कि हमने नदीम असगर कैरा साहब की प्रॉपर्टी पर हमने कब्जा किया तो हम जिम्मेदार हैं। और नदीम असगर कैरा साहब को भी चाहिए कि मुस्बत किरदार अदा करें और खारियां में और तहसील खारियां में ये जो गर्मा गर्म माहौल बना हुआ है इससे संजीदगी से लें, ना कि कोई ऐसा रद्द अमल दें कि खारियां की मजीद फ़ज़ा को ख़राब किया जा सके। और दूसरा, मैं कश्मीर प्लाजा के मुतासरीन के हवाले से बात करूँगा कि जैसा कि आज उन्होंने 4 बजे की अहले शहर को कॉल भी दी हुई एहतजाज की। ये मामला जब हाई कोर्ट में चला गया था तो जो 3 फरीकैन थे, पुलिस मुलाजमीन थे जो ड्यूटी पर, वो शहीद हो गए।
اور ندیم اصغر کیرا صاحب کی جانب سے جو فائرنگ ہوئی اس کے تبادلے میں وہ شہید ہوئے، اور ان کا راضی نامہ ہو چکا ہے، جو ہمارے تک ابھی تک اطلاعات ملی ہیں ان کا راضی نامہ ہو چکا تھا، لیکن لاہور ہائی کورٹ میں یہ کیس چل رہا ہے، اور یہ سیاسی ارسوسوگ دکھاتے ہوئے یہ طریقے آگے سے آگے لے کر جا رہے ہیں۔ عرصہ 10 سال 12 سال ہو چکے ہیں، ابھی تک ہائی کورٹ میں فیصلہ نہیں ہوا۔ وہ متاثرین کا یہ کہنا ہے کہ ہمارے ساتھ سخت زیادتی کی گئی ہے، اور ہمارے ساتھ ندیم اصغر کیرا اور ان کے تمام جو ان کے ساتھ عملہ آیا تھا، یا جو بھی ان کے ساتھ وہ باڈی گارڈ آئے تھے، انہوں نے ایک دہشت گردی کا ادھر ثبوت پیش کیا، انہوں نے دہشت گردی کی، اور دہشت گردی کی دفعات بھی اس کیس میں شامل تھی جو بعد میں خارج ہوگی۔ ابھی وہ متاثرین کا ہے کہ ہمیں انصاف ملنا چاہیے، اور جو انہوں نے ہمارے ساتھ زیادتی کی ہے، جو یہ مقدمے بازی ہمارے ساتھ کر رہے ہیں، اور لاہور کا ہائی کورٹ میں ہمیں ذلیل و خوار کیا جا رہا ہے، ہمارے ساتھ انصاف کیا جائے، اور یہ انتظامیہ بھی ہمارے ساتھ تعاون کرے۔ یہاں یہ ذرا بتائیے گا کہ ایک تو سیٹلمنٹ ہوئی تھی، جو پولیس کے لوگ جو شہید ہوئے تھے ان کو کچھ کمپنسیشن دے کے ان سے راضی نامہ ہو گیا، ان سے صلح ہو گئی۔ یہ جو متاثرین ہیں ان کا مطالبہ کیا ہے، یہ کیا چاہتے ہیں؟ یہ ان کا مطالبہ ہے کہ جو انہوں نے ہمارے پلازے پر آ کر دعویٰ بولا، اور ادھر ہمیں ذب و غوف کیا گیا، اور ہمارے ساتھ سخت زیادتی کی گئی، اس کا ہمیں انصاف ملنا چاہیے۔ اور لاہور ہائی کورٹ میں کیس چل رہا ہے، اور ان کا ماننا ہے کہ جو دفعات ان پر لگی ہوئی ہیں، اگر ہائی کورٹ انصاف کرے تو 10 سال ندیم اصغر کیرا صاحب کو سزا ہو سکتی ہے، اور جو اس چیز کے متنظر وہ امید میں ہے کہ ہمیں ہائی کورٹ سے انصاف ملے گا، اور انشاءاللہ تعالی یہ جو جنہوں نے اتنا بڑا سانحہ کیا تھا کشمیر پلازا پر، یہ کیفر کردار کو پہنچیں گے۔ تحصیل کھاریاں کی جو ان معاملات کو سیٹل کر سکے اور ان کو سلجھا سکے؟ یہ ایسا ہے کہ اگر یہ ذاتی طور پر چودھری عابد رضا اس معاملے میں دخل اندازی کریں اور ثالثی کا کردار پیش کریں، تو مجھے کبھی امید ہے کہ یہ معاملہ سیٹل ہو سکتے ہیں۔ اور سیٹل پہ ظاہر ہے کہ مڈل گراؤنڈ دیکھنی ہوتی ہے، تو مڈل گراؤنڈ کیا ہے؟ ایک فریق کہتا ہے کہ آپ کا تو یہاں کوئی ہے ہی نہیں، کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، کوئی زمین نہیں ہے، لیکن دوسرے ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ ان کا انٹرسٹ ہونا چاہیے، ان کی پارٹنرشپ ہونی چاہیے، یا ان کی کمیشن ہو چاہیے، رپورٹڈلی جو بتایا جا رہا ہے ایک فریق کی طرف سے۔ تو مڈل گراؤنڈ پھر کیا ہو سکتی ہے؟ بات تو یہ نا، جب بیٹھیں گے ٹیبل پہ تو یہ ساری باتیں ڈسکس ہوں گی، اور جو ثالثی کا کردار ادا کریں گے وہ انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ وہ انصاف پہ ہی بات کریں گے، جو جس کا جدھر حق بنتا ہے وہی انشاءاللہ ہوگا۔ اور ہم نے بھی، میرا اپنا خیال کے پلیٹ فارم سے بھی مثبت کردار ادا کرنے کی پیشکش کی ہے، ہم بھی ثالثی کا کردار ادا کر سکتے ہیں، اور عابد رضا صاحب اور اگر مزید اس میں اہل علاقہ کی اہم شخصیات بھی مل کر اگر یہ کردار ادا کریں تو یہ مسئلہ سیٹل ڈاؤن ہو سکتا ہے۔ تو آپ کی بات ہوئی ہے مطلب عابد رضا صاحب کے علاوہ کسی ایسی شخصیت سے جس کو دوسرے لوگ، دونوں فریق جو ہے وہ ایکسپٹ کریں؟ نہیں، بات تو یہ ہے نا، اگر یہ دونوں فریقین اگر ثالثی قبول کرتے ہیں تو پھر یہ بات آگے بڑھے گی نا۔ ابھی تک تو یہ دونوں طرف ہی اس چیز کی غصے اور کا اظہار کر رہے ہیں کہ اس کمپنی کہہ رہی ہے ہمارے ساتھ زیادتی کی گئی ہے، اور ندیم اصغر کیرا گروپ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ زیادتی کی گئی ہے۔ تو ابھی تو یہ بات، یہ جذبات کے اور سوشل میڈیا کے اوپر یہ معاملات سارے ہیں، ابھی ٹیبل ٹاک تو شروع ہی نہیں ہوئی، اور جو علاقے کے سیاسی قادر شخصیات ہیں انہیں بھی پازیٹیو رول ادا کرنا چاہیے، اس آگ کو بڑھانا نہیں چاہیے، اس کو مٹانا چاہیے، اور ان کو ٹیبل پر بٹھا کر ان کے معاملات سیٹل ڈاؤن کروانے چاہیے۔ جی، جو بھی ایشو ہو، جو بھی تنازع ہو، اس پہ فریقین کو بٹھانا چاہیے، اور ایسی شخصیات ہر علاقے، ہر تحصیل، ہر ضلع میں موجود ہوتی ہیں جو ان کو قریب لا سکیں، اور ان کو کسی میرٹ پہ، کسی بنیاد پہ ان میں اتفاق رائے پیدا کر سکیں۔ علاقے کی اور لوگوں کی فلاح اس میں ہے کہ اس طرح کے تنازعات کو کسی نہ کسی فورم پہ، کسی نہ کسی پلیٹ فارم پہ ریزالو کیا جائے، اور یقیناً ہمارے ہاں ایسی شخصیات موجود ہیں جو آگے بڑھ کر اس کو ریزالو کر سکتی ہیں، بلکہ خود قمر کائرہ ابھی اس میں اپنا رول پلے کر سکتے ہیں، اور جس طرح زبیر رضا صاحب نے فرمایا کہ چودھری عابد رضا ہیں، اور اگرچہ چودھری جعفر اقبال صاحب نے تو
براہ راست الزامات لگائے ہیں، لیکن وہ بھی چیزوں کو سیٹل کرنے میں اپنا رول پلے کر سکتے ہیں. تو سب کو مل کر، اور جس طرح زبیر رضا صاحب اور جس طرح زمان حسن صاحب اور ایسی شخصیات موجود ہیں کہ اپنا رول پلے کریں، اور رول پیس کے لیے، امن کے لیے، علاقے کے اور ضلع کے امن کے لیے. اور اس طرح کی اگر ہراسمنٹ کی صورتحال پیدا ہوگی تو جس طرح زبیر رضا صاحب نے کہا کہ اس طرح بزنس گرو نہیں کریں گے، فلورش نہیں کریں گے. بزنس مین اس طرح کی صورتحال میں کافی گھبراتا ہے، پریشان ہوتا ہے. تو ہمیں ایک ایسا انوائرمنٹ کریٹ کرنا ہے کہ جس میں بزنس گرو کریں اور لوگوں کی معاشی صورتحال بہتر ہو. ویسے ہی بھی ملک کی صورتحال، ملک کی معاشی صورتحال کافی دگرگوں ہے، کافی مشکل ہے، لیکن اس میں جو اس طرح کے تنازعات ہیں وہ نہیں سامنے آنے چاہیے اور نہیں ابھرنے چاہیے، ان کو انکریج نہیں کیا جانا چاہیے. دونوں فریقین سے ہماری بھی گزارش ہے کہ آپ کچھ ایسا سیٹلمنٹ کریں، یا جن لوگوں کو زبیر رضا صاحب یا زمان حسن صاحب اب کہہ رہے ہیں ان کی بات کو کسی نہ کسی حد تک ایکوموڈیٹ کرنے کی کوشش کریں، اور ایک دوسرے کو بجائے یہ کہ پچھاڑنے کی کوشش کریں اور پوری کی پوری تحصیل اور شہر کا امن خراب کریں. اس طرح صورتحال مزید بگڑے گی، اور دونوں کے انٹرسٹ، ایک کے پولیٹیکل انٹرسٹ اور دوسروں کے کمرشل انٹرسٹ خراب ہوں گے. یہ دونوں کے انٹرسٹ میں ہے کہ دونوں امن کی طرف آئیں اور صلح کی طرف آئیں اور بیٹھیں اور بیٹھ کے چیزوں کو ریزالو کریں. میرا اپنا کھاریاں کہ جناب صدر جناب زبیر رضا خان، اور آپ کی اجازت سے ایک بات کرنا چاہتا ہوں. جی پلیز. جیسا کہ چودھری آفتاب اشرف گوندل کھاریاں شہر کے لیے ایک سماجی شخصیت کا درجہ رکھتے ہیں اور کھاریاں شہر کے لیے فلاح انسانیت کے لیے پیش کام کر رہے ہیں. اگر بالفرض کریں یہ اپنا ہیڈ کوارٹر انہوں نے ادھر کھاریاں شہر میں بنوایا ہوا ہے اس کمپنی کا، اگر یہ خدا نہ خواستہ یہ اٹھا کر کسی بڑے شہر میں لے جائیں یا دوسرے کسی ملک میں لے جائیں، جیسے انگلینڈ میں لے جائیں، تو سوچیں یہ کھاریاں کے لیے کتنا بڑا نقصان ہوگا. ایک بزنس مین اپنے علاقے میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتا ہے اس کی ترقی کے لیے، اور اگر اسے جھوٹے مقدمے بازی میں الجھا دیا جائے تو آپ سوچیں کہ یہ کھاریاں کے شہر کے ساتھ کتنی زیادتی سے علاقے کے ساتھ کتنی بڑی زیادتی ہوگی. ایون کہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہوگی. جو ایک بندہ پاکستان میں وہ حالات ہیں کہ ادھر غریب مر رہا ہے، اسے روٹی کھانے کو مل نہیں رہی، اور ہماری گورنمنٹ کو پیسہ دینے کے لیے راضی نہیں ہے. آئی ایم ایف کا کچھ کول ہم پکڑ کر بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن آئی ایم ایف اب آپ نے درست کہا کہ ہمیں ایک ایسا سیف سیکیور انوائرمنٹ دینا ہے جہاں بزنس گرو کریں. لوگوں کی اکنامک ایکٹیویٹیز کو پروٹیکٹ کرنا نہ صرف گورنمنٹ کا کام ہے بلکہ وہاں کے بااثر لوگوں کا بھی کام ہے اگر وہ عوام کی فلاح چاہتے ہیں. تو میں دونوں مہمانوں کا اپنا جناب زبیر رضا خان صاحب اور زمان حسن صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. یہ تھا آج کا لائیو وتھ بشارت لودھی. انشاءاللہ کل ایک نئے موضوع کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. تب تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ. ہمیشہ کی طرح حسین اور جوان. Hi, beautiful. ساری تعریفیں ماں بیٹی کے لیے، باقی کزنس کیا کریں؟ وہ کریں جو میں کرتی ہوں. اور ممی کیئر ہنی لوشن جس پہ ہے 25 سال کا بھروسہ. Care Honey Lotion. خالص ہنی، روغن بادام اور نیچرل وٹامنز کے ساتھ بھرپور موئسچرائزنگ، مٹائے ڈارک سپاٹس اور رنکلز. دے ٹرپل سن اسکرین کی پروٹیکشن بھی، چہرے پہ لائے کھلی کھلی رانائی. یوں جلد جگمگائے اور کسی پہ نظر کیوں جائے. Care Honey Lotion.